हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, अगर मैं कहूं कि इसराइल के बारे में जो कुछ भी आपने अब तक सोचा है वो सब गलत है, तो सिर्फ थोड़ा सा नहीं बल्कि बिल्कुल उल्ट। जिस मुल्क को टीवी पर हर रात जंग का मैदान दिखाया जाता है, वही मुल्क बहर रूम के खूबसूरत तरीन साहिलों का मालिक भी है, जहां का खाना आपको हर पुराने खाने पर शक में डाल देगा और जहां की नाइट लाइफ तो आइबीजा शहर को भी पीछे छोड़ देती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी हकीकत दिखाने जा रहा हूं जो कैमरा शायद ही कभी दिखाता हो। कोई सियासत नहीं, कोई एजेंडा नहीं, बस इसराइल में जिंदगी की असल तस्वीर कैसी है। तो चलिए जानते हैं इन सब राजों को मजीद डिटेल से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, इसराइल कुल 22,000 मुरब्बा किलोमीटर का एक छोटा सा मुल्क है। यूरोप में बसे बेल्जियम मुल्क से भी छोटा है, लेकिन दुनिया की खबरों में इसका नाम किसी भी और मुल्क से ज्यादा आता है। मगर जो तस्वीर लोगों के जहन में बनी है वो अधूरी है, या यूं कह लें कि तकरीबन झूठी है, क्योंकि खबरों और तारीख के दरमियान एक जिंदा, हंसता बसता, झगड़ता, खाता पीता और नाचता हुआ मुल्क मौजूद है जिसे दुनिया कम ही देखती है। यहाँ पुराना और जदीद साथ नहीं रहते बल्कि रोज आपस में टकराते हैं। बात शुरू करते हैं तिल अबीब शहर से, क्योंकि ज्यादातर टूरिस्ट यहीं से अपना सफर शुरू करते हैं और यहीं पर इन्हें एहसास होता है कि इसराइल के बारे में इनका ख्याल बिल्कुल गलत था। जहाज से उतरते ही आपको वो मशरिक़ वुस्ता नजर नहीं आता जो टीवी ने दिखाया था। इसकी जगह एक रोशन खूबसूरत साहिली शहर मिलता है जो रात 3 बजे तक जागता रहता है। तिल अबीब शहर की नाइट लाइफ दुनिया की बेहतरीन नाइट लाइफ्स में शुमार की जाती है। बर्लिन और आइबीजा के बराबर मानी जाती है। यहाँ क्लब रात 12 बजे खुलते हैं। बुध की सुबह भी साहिल लोगों से भरा रहता है और पीर की रात रूफ टॉप बार ऐसे चलते हैं जैसे नए साल की रात हो। साहिल पर लोग चप्पल पहने कारोबारी मीटिंग्स करते नजर आते हैं। ये वो मशरिक़ वुस्ता नहीं जिसकी आपको तवक्को थी, लेकिन अगर आप यहाँ से 1 घंटे का सफर करके अंदर की तरफ जाएं तो सब कुछ बदल जाता है। हवा बदलती है, पत्थर बदलते हैं, माहौल बदलता है और आप खुद को दुनिया के सबसे हैरानकुन शहरों में से एक यरूशलेम में खड़ा पाते हैं। यरूशलेम हर इंसान पर एक अलग ही असर डालता है, चाहे आपका अकीदा कुछ भी हो। पुराने शहर की गलियों में चलना सियाहत कम और वक्त में सफर करना ज्यादा लगता है। देवदार, गिरिया, कलीसा और कतबतुल सगरा दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब की मुकद्दस जगहें एक ही चंद किलोमीटर में मौजूद हैं और हैरत अंगेज तौर पर एक साथ कायम हैं। सदियों की तहजीबें यहाँ एक दूसरे के ऊपर बनी हैं। बाजारों से ताज़ा रोटी और मसालों की खुशबू आती है और गिरजा घर की घंटियाँ, मस्जिद की आज़ान और यहूदी इबादत की आवाज़ें एक साथ सुनाई देती हैं। अगर तिल अबीब इसराइल की धड़कन है तो यरूशलेम इसकी याददाश्त है, और यही तारीख इसराइल के लिए सिर्फ बोझ नहीं बल्कि ताकत का जरिया भी बनी है। एक हैरानकुन हकीकत ये है कि नेस्टिक स्टॉक एक्सचेंज पर अमेरिका और चीन के बाद सबसे ज़्यादा कंपनियां इसराइल की हैं। सिर्फ 9 करोड़ आबादी वाला ये मुल्क जो लंदन से भी छोटा है, दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी में सबसे आगे खड़ा है। इसे स्टार्टअप नेशन कहा जाता है और ये नाम यूं ही नहीं मिला। ड्रिप एरिगेशन की वो टेक्नोलॉजी जो आज अफ्रीका और एशिया में लाखों लोगों को खुराक दे रही है, ये इसराइल से ही आई है। USB फ्लैश ड्राइव, वो छोटी सी चीज़ जो आप 20 साल से कहीं ना कहीं गुम कर देते हैं, ये भी इसराइली इजाद है। वीज नामी नेविगेशन ऐप जिसने शायद आपका सफ़र आसान बनाया हो, ये भी इसराइल की ही देन है। यहाँ फौज, यूनिवर्सिटी और निजी शोबे का ताल्लुक इतना मजबूत है कि नए ख्याल को दुनिया की मार्केट तक पहुँचाने में बहुत कम वक्त लगता है। एक छोटे से दबाव में घिरे मुल्क ने सीखा है कि जिंदा रहने का वाहिद रास्ता बाकी दुनिया से ज़्यादा होशियार और तेज़ होना चाहिए। यही जज्बा काम के बाद भी ख़त्म नहीं होता। ये खाने की मेज़ पर, बाजार में और हर गुफ्तगू में नज़र आता है।
اسرائیلی لوگ فضول کی رسمی باتوں پر یقین نہیں رکھتے۔ یہاں ایک لفظ مشہور ہے، دوگری، یعنی سیدھی، صاف اور بغیر لیٹ کیے بات کرنا۔ یہاں کا کوئی بھی شخص آپ کو آپ کے سفری منصوبے، آپ کے کھانے کے آرڈر یا آپ کی زندگی کے فیصلے کے بارے میں بلا جھجک اپنی رائے دے دے گا، لیکن اس سیدھی بات کے پیچھے ایک عجیب سی گرم جوشی چھپی ہے۔ لوگ روز سے بحث اس لیے کرتے ہیں کیونکہ انہیں پرواہ ہوتی ہے، خاندانی محفلیں لگانا جیسے کوئی مقابلہ چل رہا ہو، مگر ساتھ میں لذیذ کھانا بھی ہوتا ہے۔ اجنبی لوگ راستے میں آپ کی مدد کریں گے، مشورے دیں گے اور کبھی کبھار ایسی کہانیاں بھی سنائیں گے جس کا آپ کی منزل سے کوئی تعلق ہی نہ ہو۔ اور یہ سیدھا پن 18 سال کی عمر سے ہی ہر اسرائیلی شہری کے اندر پیدا ہو جاتا ہے۔ یہاں فوجی خدمت لازمی ہے، مرد تقریباً 3 سال اور خواتین 2 سال فوج میں گزارتی ہیں۔ یعنی جو لڑکی آپ کو ہوٹل میں کمرہ دے رہی ہے، جو ڈرائیور آپ کو پرانے شہر لے جا رہا ہے، جو لڑکا آپ کی کافی بنا رہا ہے، یہ سب 22 سال کی عمر سے پہلے ہی تجربہ کار فوجی رہ چکے ہوتے ہیں۔ فوجی خدمت کے بعد بہت سے نوجوان فوراً بھارت، جنوب مشرقی ایشیا یا جنوبی امریکہ کا سفر شروع کر دیتے ہیں۔ کھٹمنڈو سے میڈلن تک ہاسٹلوں میں اسرائیلی نوجوانوں کی پوری کمیونٹی بس جاتی ہے۔ یہ سفر ان کے لیے فوجی خدمت جتنا ہی اہم رسم بن چکا ہے۔ دوستو، اسرائیل میں ہر ہفتے کو کچھ ایسا ہوتا ہے جو پورے ملک کو ایک ساتھ روک دیتا ہے۔ ہر جمعے کو سورج ڈوبتے ہی شبات شروع ہو جاتا ہے۔ یہودیوں کی عبادت اور آرام کا دن، تقریباً 50 گھنٹے تک دکانیں بند ہو جاتی ہیں۔ یروشلم میں پبلک ٹرانسپورٹ روک دی جاتی ہے اور تھوڑی دیر پہلے شور مچاتی سڑکیں بالکل خاموش ہو جاتی ہیں۔ خاندان اکٹھے بیٹھتے ہیں، لمبے کھانے کھاتے ہیں، موبائل فون ایک طرف رکھ دیے جاتے ہیں۔ یہ ایک ہفتہ وار وقفہ ہے، ایک یاد دہانی ہے کہ زندگی کام سے زیادہ اہم ہے۔ اسرائیل کی جغرافیائی خوبصورتی بھی حیران کن ہے۔ یہاں آپ صرف 2 گھنٹے میں پورا ملک عبور کر سکتے ہیں، مگر اس دوران آپ کو اتنے مختلف مناظر ملیں گے جتنے بہت سے بڑے ممالک میں بھی نہیں ملتے۔ مغرب میں بحر روم کا ساحل، جنوب میں سرخ سمندر کا شہر ایلات، شمال میں سرسبز گلیل کا علاقہ اور نصف سے زیادہ رقبے پر نیگون کا صحرا پھیلا ہے جو مریخ کی سطح جیسا دکھائی دیتا ہے۔ اور پھر ہے بحر مردار، زمین کا سب سے نچلا مقام جہاں نمک کی مقدار اتنی زیادہ ہے کہ آپ ڈوب ہی نہیں سکتے۔ یہاں آپ پانی پر تیرتے ہیں، بالکل کسی کھلونے کی طرح۔ اس کی مٹی کو خوبصورتی کے علاج کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، اسرائیل رہنے کے لحاظ سے ایک مہنگا ترین ملک ہے۔ تل ابیب دنیا کے مہنگے ترین شہروں میں شامل ہے، پیرس، لندن اور زیورخ کے برابر ہے۔ تل ابیب کے وسط میں ایک کمرے کا فلیٹ ماہانہ 2 سے 3 ہزار ڈالر میں ملتا ہے۔ کھانے پینے کی اشیاء پر بھاری ٹیکس ہے، باہر کھانا بھی جیب پر بھاری پڑتا ہے۔ ٹیکنالوجی کے شعبے میں تنخواہیں اچھی ہیں، مگر عام مزدور طبقہ مہنگائی کا بوجھ اٹھا رہا ہے۔ نوجوان یہاں بھی مکان کی قیمتوں پر ویسے ہی مذاق کرتے ہیں جیسے لندن یا سڈنی کے نوجوان کرتے ہیں، مگر اس سب کے باوجود اسرائیلی لوگ زندگی کو پوری شدت سے جیتے ہیں۔ نہ سیاسی الجھنیں، نہ سیکیورٹی کا دباؤ، نہ مہنگائی، نہ فوجی خدمات کا بوجھ، کچھ بھی انہیں زندگی جینے سے نہیں روکتا۔ بدھ کی صبح ساحل اس لیے بھرا رہتا ہے کیونکہ بدھ کی صبح ساحل پر جانے کا اچھا وقت ہے۔ یہاں ایک لفظ مشہور ہے، یلا۔ یہ لفظ عربی سے لیا گیا ہے جس کا مطلب ہے چلو چلتے ہیں، بغیر سوچے سمجھے۔ یہ محض ایک لفظ نہیں بلکہ ایک پوری سوچ ہے کہ زندگی بہت مختصر اور غیر یقینی ہے، اسے عادی رفتار پر نہیں جیا جا سکتا۔ دوستو، یہ والا اسرائیل جو خبروں کے 2 منٹ کے کلپ میں بھی کبھی نظر نہیں آتا، دنیا کا بہترین لائف سٹائل، لازمی فوجی خدمت، جمعے کی رات کی خاموشی، رات بھر جاگتے ساحل اور 3000 سال پرانا شہر جو خاموشی سے آپ کا دل جیت لے گا۔